बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने स्टार्ट किया है कम्युनिटी मेडिसिन पब्लिक हेल्थ, जिसमें हम मदर चाइल्ड हेल्थ पढ़ते हैं। तो उसी का आगे टॉपिक हमारे पास है एंटीनेटल केयर। तो इसी की डिफिनेशन हम पढ़ते हैं कि ये इट इज़ केयर ऑफ मदर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। के दौरान जो मदर की केयर है उसी को हम एंटीनेटल केयर बोलते हैं। फर्स्ट स्टेप में ये है कि प्री प्रेगनेंसी काउंसलिंग, प्रेगनेंसी से पहले जो हमारे पास काउंसलिंग है, जिसे प्लान प्रेगनेंसी भी बोला जाता है, कि ऑलरेडी प्लानिंग कर रहे हैं, तो ये कुछ महीने पहले, ये प्रेगनेंसी से पहले ये स्टार्ट करना चाहिए। स्पेशली जिस मदर में हमारे पास क्या है, हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ मेलिटस है, कोई ड्रग एंटेक कर रही है, ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री है, ऑलरेडी कोई हिस्ट्री ऑफ अबॉर्शन है, फॉलिक एसिड सप्लीमेंटेशन मींस कि फॉलिक एसिड की कमी है तो फॉलिक एसिड सप्लीमेंटेशन स्टार्ट करनी चाहिए 2 से 3 महीने पहले, क्योंकि फॉलिक एसिड की कमी की वजह से ट्यूबल डिफेक्ट्स भी आ सकती हैं। और 3 से लेके 8 वीक तक मीन के 2 महीने में वो फिर ऑर्गेनोजेनेसिस स्टार्ट हो जाता है। तो इसी के लिए हमने फॉलिक एसिड बिफोर 2 to 3 मंथ्स हमने स्टार्ट करने हैं। हमने स्क्रीनिंग करनी है, जिसे बोलते हैं टार्च एस। ये हमारे पास ट्रांसप्लेसेंटल इन्फेक्शन है, जिसे मदर से चाइल्ड में ट्रांसफ़र हो सकते हैं। तो इसमें हमारे पास आता है टी और ओ से टॉक्सोप्लाज्मा आता है, आर से रूबेला, सी से CMV, हार्प्स, HIV, HBV, HCV एंड सिफिलिस आता है। फिर एंटीनेटल विजिट्स, फर्स्ट विज़िट एज सुन एज पॉसिबल। अगर जब प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाए तो सबसे पहले ही विज़िट करनी चाहिए, जितनी जल्दी हो सके। फिर 28 वीक्स तक हर 4 महीने बाद करनी है विज़िट। फिर जब 28 से ज़्यादा और 37 से कम हो तो फिर 2 वीक्स में चक्कर लगाना है। फिर जब टर्म पे आ जाए, टर्म मीन कि 37 वीक का हो जाए, तो फिर हफ्ते में 1 दफ़ा जाना है। फर्स्ट एंटीनेटल विज़िट में क्या होना चाहिए, हमने एंटीनेटल रिकॉर्ड बनाना है। तो उसमें हमने पहले बायोडाटा लिखना है, नेम क्या है, एज, एड्रेस वगैरह। फिर GPA हमने चेक करनी है। GPA मीन की ग्रेविड पेरिटी एबॉर्शन। ग्रेविड मतलब ये है कि कितनी दफ़ा ये प्रेग्नेंट हो चुकी है पहले, इंक्लूडिंग दिस वन, ये भी लिखनी है। और पेरिटी मीन्स की कितनी लाइव बर्थ इसने दी है, और एबॉर्शन कितनी फेटल लास्ट हुई है। तो फॉर एग्जांपल अगर किसी का GPA है G4P2A1, तो इट मीन्स के 4 हमारे पास प्रेगनेंसी हुई है, 3 पहली हुई है और 1 अभी है। P1 मीन्स के 1 लाइव बर्थ, P2 मीन के 2 लाइव बर्थ है, और A1 की 1 एबॉर्शन हो गई है। कैलकुलेट हमने एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी हमने कैलकुलेट करनी है। तो इसमें हमारे पास फार्मूला है, हमने लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड प्लस 9 मंथ्स एंड 7 डेज़ को, ये फार्मूला है, इससे हम एक्सपेक्टेड डेट मालूम कर सकते हैं। फिर हमने हिस्ट्री लेनी है। तो हिस्ट्री में हमने नॉर्मल सिम्टम्स और एबनॉर्मल सिम्टम, नॉर्मल सिम्टम में हमने क्या क्या देखना है, डेवलपमेंट ऑफ एमेनोरिया देखना है, नोजिया, वोमिटिंग, जो HCG हमने देखना है। HCG मीन ह्यूमन कोरियानिक गोनाडोट्रोपिन। और ये हमारे पास जो सा है ना, प्रेगनेंसी टेस्ट भी है। यूटेराइन एनलार्जमेंट देखनी है। यूटेराइन एनलार्जमेंट की वजह से नीचे ब्लैडर पे जोर आता है, तो हमने यूरिनरी फ्रीक्वेंसी भी देखनी है। ब्रेस्ट एनलार्जमेंट, टेंडरनेस, ये सिम्टम्स भी हमने देखनी है। एबनॉर्मल सिम्टम में हमारे पास आता है हेडेक, डिजीनेस, फेडनेस, पाल्पिटेशन, हार्ट फ्लशी, स्वेटिंग, ये आते हैं। हाइपरमेसिस ग्रेविडेरम आता है। हाइपरमेसिस ग्रेविडेरम मीन की इतनी शदीद नाज़िया और वोमिटिंग हो, जो वेट लीड करता है वेट लॉस को, वेट लॉस हो जाता है। डिस्पनिया, यहाँ पे जो डिस्पनिया सांस फूलना, ये क्यों होगा, ये आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया की वजह से होगा। ये इसमें आयरन हमारे पास, इसकी आयरन की कमी होगी। रिफ्लेक्स एसोफेजाइटिस, जैसे गर्ड बोला जाता है, एडेमा, कार्पल टनल सिंड्रोम, ये देखने हैं। प्रोराइटिस, जाइंडिस, जिसे कोलिस्टेटिक जाइंडिस ऑफ प्रेगनेंसी भी बोला जाता है। प्रेशर सिम्टम्स, अगर प्रेशर बढ़ जाए, क्योंकि प्रेगनेंसी की वजह से तो प्रेशर बढ़ जाएगा ना, उसकी वजह से जो लेग के वेन्स है वो स्वेल हो जाएंगे, और इसी को हम बोलते हैं वेरिकोज वेन। हेमोराइड्स देखने हैं, DVT, पल्मोनरी एम्बोलिज्म, जो कि लाइफ थ्रेटनिंग है ये दोनों। फिर हमने अन एग्जामिनेशन हमने देखना है पल्स, BP, टेम्परेचर, रेस्पिरेटरी चेक करना है, गाइटर और ब्रेस्ट एग्ज़ाम भी करना है। यूरिनरी एग्ज़ाम में हमने देखना है कि ग्लूकोज यूरिया तो नहीं है, या कोई प्रोटीन यूरिया ऑलरेडी तो नहीं है, ये चेक करना है।
پھر اب ہم نے ایبڈومینل ایگزامینیشن پہ آنا ہے، تو یہ تو ہم نارمل پڑھیں گے کیونکہ یہ ہمارے پاس پبلک ہیلتھ کی ہے، تو یہ ساری چیزیں ہم نارمل ہی پڑھیں گے. اب نارمل ہم جو ہے نا گائنیکالوجی میں ہم پڑھیں گے. تو فنڈل ہائٹ ہم چیک کریں گے. نارمل کیا ہے کہ 12 ہفتے جب تک پہنچ جائے پریگنینسی تو فیبرکس سمپسس تک ہوگا. 22 ویکس تک پہنچ جائے تو امبیلیکس تک آئے گا. اور جب ٹرم ہوگی تو مطلب 36 ویک تک پہنچ جائے تو اس سے پہنچ جائے گا زیپسٹرنم تک. پوزیشن ہم نے چیک کرنی ہے، جو فیٹس ہے ہم نے اس کی پوزیشن چیک کرنی ہے. لانگیچیوڈنل ہوگی، لانگیچیوڈنل، لیکن یہ میٹر کرے گی ٹرم میں. ٹرم مین کی 36 ویک تک یہ ہوگی، آلموسٹ ڈیلیوری کی قریب ہوگی. پھر پریزنٹیشن چیک کرنی ہے. پریزنٹیشن مین کہ ہیڈ سروکس کی سائڈ پہ ہونا چاہیے کیونکہ سب سے پہلے ہیڈ ہی باہر آئے گا، اور یہ بھی میٹر کرتا ہے ٹرم میں. یہ پہلے میٹر نہیں کرتا، اگر ادھر ادھر ہو پہلے تو وہ میٹر نہیں کرتا کیونکہ یہ چینج ہوتا جاتا ہے. پھر پری ویجینل ایگزام ہم نے کرنا ہے. تو اناملیز، ڈیفیکٹ، ٹیومر یہ دیکھنی ہے. پریزنٹنگ پارٹ یہ آلریڈی ہم نے پڑھ لیا کہ آکسیپیٹو انٹیریئر، کیونکہ سب سے پہلے ہیڈ ہی باہر آنا ہے. انویسٹیگیشن میں پہلی وزٹ میں ہیموگلوبن چیک کرنی ہے. پھر پہلے دن، پھر 28 ویک، پھر 32 ویک، پھر 38 ویک پہ ہم نے ہیموگلوبن دیکھنی ہے. الٹرا ساؤنڈ ریکمینڈڈ ہے صرف 18 سے 20 ویکس میں. اس سے پہلے ریکمینڈڈ نہیں ہے تو نہیں کرنا ہے کیونکہ اس ویوس کی وجہ سے بھی کافی مسئلے آ سکتے ہیں. اور جو 18 سے 20 ویک تک ریکمینڈڈ ہے اسے انامل اسکین بولا جاتا ہے. اور یہ 93% سینسٹیوٹی پک رکھتا ہے کانجینیٹل اناملیز کو. کانجینیٹل اناملیز میں آتا ہے ڈاؤن سنڈروم یا نیورل ٹیوب ڈیفیکٹ، یہ پک کر سکتے ہیں. اگر یہ ہو تو ہم نے پریگنینسی کو ٹرمینیٹ کرنے کا ایڈوائس ہم دیتے ہیں. پھر ایڈیشنل انویسٹیگیشن میں بھی ہم کرتے ہیں، کنسیڈر رکھتے ہیں بلڈ گروپنگ. پہلے ہم جو ہے نا ماں باپ کی بلڈ گروپنگ کرتے ہیں، RH کمپیٹیبلٹی دیکھتے ہیں. پھر ہم اسکریننگ کرتے ہیں. آلریڈی ہم نے پڑھ لیا کہ HbHc HIV کے لیے ہم نے اسکریننگ کرنی ہے. اگر فیملی ہسٹری آف جینیٹک ڈس آرڈر ہو جیسے کہ تیلیسیمیا اور سیکل سیل انیمیا تو اس کے لیے بھی ہم نے یہ ٹیسٹ کرنے ہیں. کورونری ویلس سیمپلنگ اور امنیوٹک فلوئڈ سیمپلنگ ہم نے کرنی ہے. پھر ہم نے ایڈوائس دینی ہے کیونکہ ٹریٹمنٹ تو ابھی ہے نہیں، تو ہم نے ایڈوائس ہی دینی ہے کہ ڈائٹ کتنا لینا ہے. بیلنس ڈائٹ لینا ہے کتنی 60,000 کیلوری ہمارے پاس اپنے کیلوری اپنے انٹیک کرنی ہے. ویٹ گین 12 kg. اور فولک ایسڈ لینا ہے کیونکہ فولک ایسڈ کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے کیا آتا ہے ٹیوبل ڈیفیکٹس. اور آئرن سپلیمنٹیشن آلریڈی آپ نے پڑھ لیا کہ ڈسنیا آتا ہے تو آئرن سپلیمنٹیشن بھی لینی ہے. اسموکنگ اور الکوہل کو ایوائڈ کرنا ہے. ایکسرسائز کرنا ہے لیکن لائٹ ایکسرسائز، ہیوی ایکسرسائز کو ایوائڈ کرنا ہے. اور ہیوی ویٹ لفٹنگ بھی نہیں کرنی چاہیے. امیونائزیشن واحد ایک ہی ہمارے پاس ویکسین ہے ٹیٹنس ٹاکسائڈ، جو کہ پریگنینسی کے دوران لگاتے ہیں. اور یہ ہوتا بچے کے لیے ہے لیکن ماں کو ہی لگتے ہیں. یہ ہمارے پاس 0.5 ملی لیٹر کا انجیکشن ہوتا ہے جو کہ انٹرامسکولر لگتا ہے. اور 26 ویک اور 30 ویک پہ لگتے ہیں. 26 ویک پہ ایک، 30 ویک پہ دوسرا. اور یہ نیونیٹل ٹیٹنس آلریڈی ہم نے بول دیا کہ اس کے لیے پریونشن کے لیے ہے. تو اگر پہلی پریگنینسی ہے تو 2 انجیکشن لگاتے ہیں، اور پھر دوسری تیسری ہے تو پھر ہم نے صرف اور صرف سنگل انجیکشن لگانی ہے 30 ویک پہ. اب آتے ہیں ڈرگس کی طرف. تو ڈرگس، ایسے ڈرگس جو کہ پریگنینسی میں اوائڈ کرنی چاہیے سارے ٹرائمیسٹر میں، مطلب ہول پریگنینسی کے دوران کون سے ڈرگز ہے جو اوائڈ کرنی چاہیے. CNS کے لیے جو ڈرگز ہے باربیچوریٹ، بینزوڈائزپینز، اینٹی ایپلیپٹکس اینڈ کوکین الکوہل، یہ CNS کے لیے جو یوز ہوتے ہیں یہ اوائڈ کرنی ہے. CVS کے لیے جو ہوتے ہیں ایس انہیبیٹر، اینجیوٹینسن ریسپٹر بلاکر، یہ بھی اوائڈ کرنے ہیں. اینٹی بایوٹکس میں آتے ہیں ٹیٹراسائکلین، امیونوگلائکوسائڈز اینڈ کلورامفینیکول، یہ اوائڈ کرنے ہیں. میسیلینیس میں آتے ہیں وارفرین، کاربامینازول اینڈ ٹوموکسیپین، یہ اوائڈ کرنے ہیں. پہلے ٹرائمیسٹر میں جو اینٹی کینسر ڈرگز ہے وہ اوائڈ کرنے ہیں جیسے کہ سائکلوپاسمومائڈ، میتھوٹریکزیٹ، لیتھیم اور ٹرائی میتھوپرم میٹرومیڈازول، یہ اوائڈ کرنے ہیں. سیکنڈ ٹرائمیسٹر میں اینڈروجینز آتے ہیں. اور تھرڈ ٹرائمیسٹر میں ٹرائی سائکلک اینٹی ڈپریسنٹ، یہ اوائڈ کرنے ہیں. یہ پریگنینسی کے دوران نہیں لینے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.